रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूँ। अपनी नेक्स्ट वीडियो में उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानिब। सबसे पहले बात करते हैं स्पेन में आने वालों के लिए जो नई रूल रेगुलेशन वाज़े किए गए हैं उन पे, और स्पेन के नेक्स्ट हदफ पे कतलूनिया के बारे में अप्रैल में नया जो शेड्यूल है वो जारी किया गया है, वो क्या है और उसका टारगेट कतलूनिया ने क्या नया लगाया और क्या आने वाले वक्त में नई पेशरफ्त होने जा रही है। स्पेन नेशनलिटी से रिलेटेड एक कानून था जिसका काफ़ी देर से इंतज़ार था, क्योंकि काफ़ी देर से ये न्यूज़ आई थी, लेकिन अब ये बाकायदा तौर पे कानून का हिस्सा बन चुका है। आखिर में एक बहुत अच्छी इमदाद है, उसका ज़िक्र करेंगे। जो एलिजिबल हो और जो ये काम करना चाहता हो, जिसके लिए ये इमदाद है, तो उसको लाजमी तौर पे ये अप्लाई करनी चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि स्पेन में आने वालों के लिए क्या नई रूल रेगुलेशन वाज़े किए गए हैं। पूरी दुनिया में इस वक्त अगर यूरोप ख़ित्ते पे नज़र दौड़ाई जाए तो ये जब से कोरोना वायरस शुरू हुआ है तब से टॉप पे रहा है। अमेरिका, ब्राज़ील, उसके बाद यूरोप जो है उन कंट्रीज़ में से शामिल है जहाँ पे सबसे ज़्यादा अफेक्टेड मरीज़ और सबसे हाई डेथ रेशो है मरीज़ों की। यही वजह है कि यूरोप का हर मुल्क इंडिविजुअली अपने रूल एंड रेगुलेशन वाज़े कर रहा है जब तक वैक्सीनेट नहीं कर दिया जाता अपनी तमाम पॉपुलेशन को। इसी तरह स्पेन ने पहले 30 मार्च तक कुछ सफरी रूल रेगुलेशन का ऐलान किया था, लेकिन अब उनको बढ़ा के 30 अप्रैल तक कर दिया गया है। 30 अप्रैल तक पाबंदी है तमाम दुनिया के ममालिक की, सवाए ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, चीन, सिंगापुर, उसके बाद जनूबी कोरिया, रवांडा और बाकी जो तमाम होंगे उस पर पाबंदी है कि वो नहीं आ सकते स्पेन में। ये इन ममालिक के शहरी भी PCR टेस्ट के बगैर इंटर नहीं हो सकते। इसके साथ साथ तमाम दुनिया से जो आने वाले हैं ममालिक से लोग वही आ सकेंगे जो या तो नेशनल होंगे स्पेन के या वो रेजिडेंट होल्डर होंगे, उनके पास रेजिडेंसी होगी, वही आ सकेंगे। बाकी ज़मीनी रास्ता जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि वो फ़्रांस के साथ भी बंद कर दिया गया है। इट्स मीन के फ़्रांस के साथ बंद करने से मुराद ये कि PCR टेस्ट लाजमी करार दे दिया, वरना आप स्पेन में इंटर नहीं हो सकते। अगर फ़्रांस का ज़मीनी रास्ता बंद है और PCR टेस्ट ज़रूरी है, इट्स मीन के पूरी यूरोपीय यूनियन के ममालिक के लिए जो है वो बंद है, क्योंकि PCR टेस्ट तमाम ममालिक के लिए लाजमी करार दे दिया गया है, क्योंकि ज़मीनी रास्ता सिर्फ़ और सिर्फ यूरोपीय यूनियन को लिंक करता है फ़्रांस के ज़रिए। तो यही वजह है कि अब आने वाले वक्त में अगर कोई भी आना चाहेगा यूरोपीय यूनियन में, उसके लिए PCR टेस्ट लाजमी है। आपको बताता चलूँ कि काफ़ी ज़्यादा बहस व मुबासा हुआ कल पार्लियामेंट में स्पेन में कि जो फ़्रांस के हज़ारों की तादाद में नौजवान हैं वो मैड्रिड का रुख उन्होंने किया है और वहाँ पे पहुँच चुके हैं। उसकी वजह ये कि फ़्रांस में काफ़ी सख्त किस्म का लॉकडाउन है, जिसकी वजह से लोग वहाँ से निकल के स्पेन की तरफ आ रहे हैं, और स्पेन ने ऐलान यही किया है कि मज़ीद रिस्ट्रिक्शंस वो रास्ते जहाँ से फ़्रेंच बग़ैर PCR टेस्ट इंटर हो सकते हैं वहाँ पे भी नफरी बढ़ाई जाएगी और मज़ीद सख्ती की जाएगी, ताकि स्पेन का मुआशरा नए वायरस के फैलाव से बचाया जा सके। इसके बाद जो नया हदफ है वो गुड न्यूज़ मैंने पहले भी शेयर की थी कि इस समर में इंशाल्लाह ताला बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि हालात मामूल पे आना शुरू हो जाएंगे और टूरिस्ट की तादाद कुछ ना कुछ लाजमी तौर पे आएगी। उसकी वजह ये कि अब काफ़ी बड़ी तादाद में बुकिंग भी शुरू होगी और PCR टेस्ट के साथ साथ वैक्सीन पासपोर्ट का इजरा भी किया जा रहा है। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कतलूनिया की। कतलूनिया ने भी अपना नया शेड्यूल जारी किया है, जो कि 10 अप्रैल तक कुछ नरमी की गई है ईस्टर की वजह से और छुट्टियों की वजह से। सबसे पहले तो आपको बताता चलूँ कि अब आप जो हैं वो कतलूनिया के अंदर कहीं भी आप आ जा सकते हैं। पहले एक डिवीज़न से दूसरी डिवीज़न में नहीं जा सकते, लेकिन अब कतलूनिया के अंदर बिला प्रॉब्लम आप मूव कर सकते हैं, और अपनी फैमिली के अलावा दूसरे फ़र्द भी 6 की तादाद हद मुकर्रर की गई है, वहाँ तक आप कर सकते हैं। उसके बाद रेस्टोरेंट और बाज़ार के बारे में जो रूल रेगुलेशन है वो सुबह 7:30 से 5 बजे तक। हॉल में जो है वो 30% आप बैठा सकते हैं, तरासा 100% कर सकते हैं।
یہ یاد رہے کہ ایک ٹیبل پہ 4 فرد ہی بیٹھ سکتے ہیں اور 2 ٹیبلوں کے درمیان 2 میٹر کا فاصلہ لازمی ہونا چاہیے۔ اس کے بعد دکانیں اور شاپنگ مال جو ہیں وہ 800 میٹر تک جو ہے وہ کھل سکتے ہیں۔ داخلہ 30% رکھا گیا ہے۔ کھیل جو ہے اس کے لیے کھلے میدان میں آپ 50% تماشائی بیٹھ سکتے ہیں اور ہال میں 30%۔ اسکول، کالجز، یونیورسٹی جو ہیں وہ بھی کھلیں گے، لیکن وہاں پہ بھی ایک حد مقرر کی گئی ہے 30% اور 50% وہی ترتیب سے جو کھیل کی گئی ہے۔ باقی عبادت گاہیں جو ہیں وہ 30% تک لوگوں کو انٹر کر سکتی ہیں اور 2 میٹر کا فاصلہ رکھا جائے گا ایک فرد سے دوسرے فرد کے درمیان۔ ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ کتالونیہ نے اعلان کیا ہے آنے والے 2 ہفتوں کے دوران 80 سال سے زیادہ تمام لوگوں کو ویکسین لگا دی جائے گی۔ آئندہ 2 ہفتوں کے دوران جن جن لوگوں کی 80 سال سے زیادہ عمر ہے کتالونیہ کے اندر، ان تمام کو ویکسینیٹ کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد دوستو بات کرتے ہیں اسپین نیشنلٹی کے لیے جو نیا قانون ہے اس کی۔ یہ قانون کی بعض گشت کافی دیر سے ہم سن رہے تھے اور امید تھی کہ یہ بہت جلد قانون کا حصہ بن جائے گا، اور اب باقاعدہ طور پہ بن گیا۔ اس کو تھوڑا سا آپ نے سمجھنا جو میں آپ کو سمجھانا چاہوں گا۔ اس میں یہ ہے کہ فار ایگزامپل بچے یہاں پہ آتے ہیں اسپین میں، نوجوان فار ایگزامپل آتے ہیں، وہ یہاں پیدا نہیں ہوئے، ان کے والدین بھی یہاں پیدا نہیں ہوئے، لیکن ان کے دادا دادی جو تھے وہ یہاں کے نیشنل تھے اسپین کے، بے شک پیدا نہ ہوئے ہوں لیکن نیشنل ہوں اسپین کے، وہ جو ہیں وہ نیشنلٹی لینے کے حقدار قرار دیے گئے ہیں۔ یہاں پہ اپنی کمیونٹی سے زیادہ جو ہے ساؤتھ امریکن کمیونٹی کے لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے، کیونکہ جب اسپین میں سول وار تھی تو یہاں سے کافی لوگ وہاں موو کر کے گئے، تو وہاں پہ ان کی اولادیں تھیں، تو وہ خود تو وہاں ان کی ڈیتھ ہوگی، ان کی اولادیں وہی رہیں۔ اب ان کے جو پوتا پوتی اور نواسا نواسی ہیں وہ جو ہیں وہ اس قانون سے جو بہت زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور بہت بڑی تعداد میں فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ آنے والے وقت میں ساؤتھ امریکنز کافی زیادہ اپلائی کر سکتے ہیں اس قانون کے پاس ہونے کے بعد۔ دوسری طرف ہماری کمیونٹی میں بہت کم لوگ یہ ایلیجیبل ہوں گے، وہی لوگ جو کہیں 80-70 کی دہائی میں یہاں پہ آئے ہوں گے اور کانوں وغیرہ پہ، کولے کی کانوں وغیرہ میں کام کرتے رہے ہیں اور وہ نیشنل ہوئے ہوں گے یہاں کے، ان کے اگر اپنے ممالک میں نواسا نواسی، پوتا پوتی یا ایسی کچھ فرد ہیں تو وہ اس قانون سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ بلا شبہ یہ ایک اچھا قانون ہے، مزید اس میں ایڈ کیا گیا ہے، اور یہ جن لوگوں کی ایلیجیبلٹی ہے ان کو لازمی طور پہ اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ آخر میں بات کرتے ہیں ایک نئی امداد کی۔ ایک نئی امداد، اصل میں یہ 2019 کے اعداد و شمار پہ یہ امداد دی جا رہی ہے۔ کیا کس لیے دی جا رہی ہے؟ اب جو لوگ جو ہیں وہ ڈرائیور لائسنس حاصل کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس سرمایہ نہیں ہے ڈرائیونگ اسکولوں کی فیسز دینے کے لیے یا اس طرح کا کچھ، ان کے لیے یہ امداد لانچ کی گئی ہے۔ اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ خود بھی ریڈ کر سکیں گے۔ یہ تقریباً 750 سے 1450 یورو کے درمیان آپ کو امداد ملے گی کہ آپ ڈرائیونگ لائسنس کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ یاد رہے کہ یہ امداد لینے کے بعد آپ نے ڈرائیونگ لائسنس لازمی کرنا ہے، ورنہ آپ کو جرمانہ بھی پڑ سکتا ہے اور آنے والے وقت میں آپ بین بھی ہو سکتے ہیں اور بھی مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں۔ اپلائی کرنے سے پہلے سوچ سمجھ کے کیجیے گا کہ آپ کو لائسنس کرنا پڑے گا، پھر یہ امداد اپلائی کیجیے گا، کیونکہ ورنہ یہ فراڈ کے زمرے میں آئے گا۔ یہاں پہ یہ بتاتا چلوں کہ یہ امداد جو ہے یہ کافی اس کی جو ہے شہرت ہے، جو اسپینش لوگ خوبنس ہیں، جو جوان ہیں، ان کے یہ اسپیشل انہی کے لیے جو ہے یہ امداد لانچ کی گئی ہے کہ کرونا کی وجہ سے معاشی طور پہ حالات برے ہونے کی وجہ سے نوجوان جو کارنے دی کندوسیر لینا چاہتے ہیں، ڈرائیور لائسنس لینا چاہتے ہیں، ان کو ایک اپرچونٹی دینے کے لیے کیا گیا، لیکن اس میں کوئی قید نہیں ہے کہ جوان ہو، نوجوان ہو، ملکی ہو، غیر ملکی ہو، نیشنل ہو، نان نیشنل ہو، کوئی بھی یہ امداد اپلائی کر سکتا ہے جو اسپین میں رہتا ہے۔ اگر آپ یہ کرنا چاہتے ہیں، آپ کو سرمایے کا مسئلہ ہے، پرابلم ہے، تو آپ لازمی طور پہ یہ امداد اپلائی کر کے اس پہ غور کریں اور کام کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ یہ آپ کی اپروو ہوگی۔ لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ خود بھی اس کو اچھی طرح سے ریڈ کریں اور اس کے مطابق جو ہے وہ نیکسٹ سٹیپس آئیں۔ یہ سیگوریتا سوشیال نے یہ پروگرام لانچ کیا ہے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔